राजनपुर, अजीम सूफी शायर ख्वाजा गुलाम फरीद की धरती, ये जिला न सिर्फ पंजाब बल्कि पूरे पाकिस्तान के 4-5 इंतहाई पसमानदा अजला में से एक है। चंद बरस पहले जब मैंने जनूबी पंजाब का कसद किया तो मेरे एक दोस्त ने, जो राजनपुर का रिहायशी है, उसने लिख भेजा कि जनूब के सफर पर निकलो तो राजनपुर भी जरूर आना, यहां पर मेरे अलावा जहालत, गुर्बत, बेरोजगारी और पसमानदगी तुम्हारा इस्तकबाल करेंगे। हमने आज दावत दे रखी है सीनियर सहाफी और कॉलम निगार जनाब इरशाद आरिफ साहब को। आपका ताल्लुक इसी जिले से है। जी जनाब। राजनपुर जो है ये एक वारियर हैं सिंध के, मखदूम शेख राजन शाह, जिन्होंने इसकी बुनियाद रखी और उसी के नाम पे ये राजनपुर है। और ये गुजरगार ही है, बड़े बड़े जो यहाँ हमलावर आते रहे हैं, सिकंदर यूनानी भी इधर से ही आए हैं, हिंदुस्तान में दाखिल हुए हैं। 3 इसकी तहसीलें हैं, राजनपुर खुद, जामपुर और रुझान। यहाँ एक 2 किले हैं, लालगढ़ का किला है, हड़ंद का किला है, और ये राजनपुर ही है जिसके करीब माड़ी है एक जगह, ये भी पुराना किला है, तारीखी शहर है, और ये मरी से ज्यादा ऊंची जगह है, सेहत अफजा मकाम है। यहाँ कबायली निज़ाम है और उस कबायली निज़ाम ने ना तालीम आने दी है, यहाँ ना तरक्की आने दी है, ना खुशहाली के दूसरे मौके, लेकिन ये सूरत हाल अब आहिस्ता आहिस्ता तब्दील हो रही है। यहाँ की मशहूर शख्सियात में हज़रत ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह हैं, जो सराइकी जुबान के इमरुल कैस उनको कहा जाता है, गालिब कहा जाता है, हाफिज कहा जाता है। ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह के ही सतह के एक बुजुर्ग हैं ख्वाजा नूर मोहम्मद नारोवाला हाजीपुर में। मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी हैं जो तहरीक आज़ादी के बहुत बड़े अलमबरदार थे। असा कह दी तख्त लाहौर दे, ये एक आम चलता है यहाँ जब सराइकी हवाले से, सराइकी वसेब से बात होती है तो ये मेहरे वाला के एक शायर हैं आशिक बुजदार, ये उनकी शायरी है। दीगर मशाहिर में अब इस वक्त जो वहाँ के सियासतदान हैं, नसरुल्लाह खान द्रीशक हैं, इसी तरह मीर शेरबाज खान मजारी जो काबिल एहतराम पाकिस्तान के सियासतदान हैं, मीर बलख शेर मजारी हमारे साबिक वजीर आजम रहे हैं, उनका रुझान से ताल्लुक है। शौकत मजारी साहब थे जो डिप्टी स्पीकर थे पंजाब असम्बली के, वो फौत हो चुके हैं। लिगारी खानदान का जाफर खान लिगारी जो एक फर्द है, वो तहसील जामपुर से कौमी असम्बली का मेंबर हैं। नजीर लिगारी साहब जो हमारे अखबार अवाम के एडिटर हैं, उनका ताल्लुक भी डिस्ट्रिक्ट राजनपुर से है। शाह साहब कथा कलामी करूंगा, एक सवाल मेरे जहन में उठ रहा है कि इतने बड़े बड़े स्टालवर्ड्स जो हैं हमारी सियासत के, कोई वजीर आजम बना, कोई वजीर आला बना, कोई वफाकी वजीर बना, कोई सूबाई वजीर बना, इसके बावजूद अगर वो पसमानदा है तो फिर मेरा ख्याल है ये लीडरान कम और यहाँ के अवाम जो है वो ज्यादा कसूरवार है। देखिए, ये जो कबायली निज़ाम होता है, इसकी एक खराबी ये है कि इंसान अगर आज़ादी हासिल करना भी चाहे तो उसके लिए मुश्किल होता है। उसकी इसलिए कि कबायली निज़ाम में फ़र्द की आज़ादी का कोई तस्वुर नहीं होता। मैं आपको एक मिसाल दूंगा कि कबायली इलाकों में जो ज़मीन होती है वो इनफरादी मिल्कियत नहीं होती, वो कबीले की मिल्कियत होती है, और कबीले का सरदार जो होता है वो उस तमाम का मालिक होता है। कोई शख्स अपनी ज़मीन तक नहीं बेच सकता। ऐसी जबर का जब निज़ाम होगा तो वहाँ आप फर्द की आज़ादी का तस्वर नहीं कर सकते। मैं निश्तर घाट के बारे में आपसे पूछना चाहता हूँ, ये क्या मामला है? पहले तो निश्तर घाट के बारे में बताइए। एक दिलचस्प सा ख्वातीन हज़रात, एक इंतहाई मैं समझता हूँ नाबगा रोजगार चीज है, देखने से ताल्लुक रखती है कि 160 कश्तियां जोड़कर एक ब्रिज बना रखा है इन लोगों ने, जो 125 साल पहले से फंक्शनल है, और दरियाए सिंध के ऊपर से, जहां दरियाए सिंध 5 दरियाओं की शक्ल में गुजर रहा है, पंजनद से डाउन स्ट्रीम है, और ये यहाँ पर अशद जरूरी है ये ब्रिज, लेकिन इन तमाम सूरमाओं की मौजूदगी में भी ये ब्रिज आज तक पाया तकमील तक नहीं पहुंच सका। ये 1910 के अंदर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इस मंसूबे का आगाज किया था। फिर उसके बाद 1932 में एक ब्रिटिश ने उसको तख्ती लगाई वहां पे अपनी, वहां तख्ती लगाने के बाद सरदार अब्दुल मिश्तर ने 1951 के अंदर अपनी तख्ती लगाई, फिर अयूब खान ने वहां अपनी तख्ती लगाई। इसका नाम तख्ती ब्रिज ना रख दे सर जी, 1 दर्जन तख्तियां होर लबो, पुल पूरा हो जाना। हाँ जी। हर हुक्मरान ने जब अपने नाम की, यहाँ तक कि अभी आखिरी तख्ती गिलानी साहब भी लगाए हैं जो, लेकिन अभी तक पुल का कोई नामो निशान नहीं है। ख्याल ये है कि हुक्मरान तबका जानबूझ के इसको नहीं बनने दे रहा, क्योंकि रहीम यार खान से राब्ता होता है, वहाँ पे इंडस्ट्री एरिया है, लोग रोजगार के लिए निकलेंगे। जी जी मैडम।
علاقائی جو ایک پھل ہے جی جس کا نام پیلو ہے اس کا ذکر میں ضرور کروں گی کیونکہ اسی کا ذکر خواجہ غلام فرید کی کافی میں بھی آتا ہے اور وہ ہم اہنگی کا سبق دیتے ہیں کہ آر چنو رل یار یعنی وہ ایک اکٹھا ہونے کی اکٹھے ہو کے پیلو چنے پیلو دی بہار جدو آندی نا پھر لوکی گاندے نے پیلو پکیاں نے پکیاں نی وے آ چنو رل یار پیلو پکیاں انہیں اپنا چھاپا میں جو کیا تو ضرور تڑپنا جی شاہ صاحب آپ بھی اس کے علاوہ ایک چشمہ ہے جہاں باقاعدہ ایک تختی بھی موجود ہے جو محمود غزنوی کے دور کی ہے. اچھا تو وہ بھی وہاں سے گزرا ہے. تو اس چشمے میں گرمیوں میں شدید ٹھنڈا پانی اور سردیوں میں گرم پانی نکلتا اور یہ ہے. کس مقام پہ ہے؟ یہ داجل کے قریب ایک جگہ ہے وہاں موجود ہے. جی میں بلکہ داجل کے حوالے سے ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گی کہ داجل کا بیل بہت مشہور ہے اور ہمیشہ وہ جو ایگزیبیشن ہوتی ہے تو اس میں وہ گولڈ میڈلسٹ ہوتا ہے. یہ جو موہنجو داڑو کے سکے ہیں اور وہاں پہ جو آثار ملے اس میں جو بیل ہے کیا یہ وہی تو نہیں؟ یہ ہو سکتا ہے کیونکہ یہ دنیا کا بہترین بیل سمجھا جاتا ہے. خوبصورت اور بہترین بیل. یہاں کے فوری مسائل آپ کے خیال میں کیا ہے؟ دیکھیے جی سب سے بڑا مسئلہ لا اینڈ آرڈر کا ہے. یہاں بلوچستان سے بھی اور کچے کے علاقے سے بھی ڈکیت کئی گینگ بنے ہوئے ہیں جو اغوا برائے تاوان کی وارداتیں کرتے ہیں. دوسرا ایشو ہے پانی کا ایشو جو خاص طور پر جو اس کا مغربی حصہ ہے وہاں کئی علاقے ایسے ہیں جہاں پانی کڑوا ہے یا نہیں ہے. میں نے سنا داجل آج بھی پانی بکتا ہے. داجل میں پانی آج بھی جام پور سے جاتا ہے اور جب نہ جائے پانی تو اس کے بعد وہاں بکتا ہے پانی. آبپاشی کا نظام ہے اب بھی رود کا کوہی پر اس کا انحصار ہے. آپ جانتے ہیں کہ پہاڑوں سے پانی آتا ہے. اب وہ پانی جب آتا ہے تو وہ تباہی مچاتا ہے بجائے اس کو فائدہ ہو اس علاقے کو نقصان ہوتا ہے. کھڑی فصلیں برباد ہو جاتی ہیں. رود کو ہی جو ہے اس کو سٹاک کیوں نہیں کر لیتے اس کو اس کے لیے ہر سال بجٹ مختص ہوتے ہیں کہ جی ہم چھوٹے چھوٹے ڈیم بنائیں گے لیکن وہ کھائے پیے جاتے ہیں. وہاں کی کوئی سوغات بتائیے ہمیں. کھیر پیڑے داجل کے مشہور ہیں. اچھا جی. جو باہر بھی بھیجے جاتے ہیں مختلف دوستوں کو تحائف کی شکل میں بھی بھیجے جاتے ہیں. بہت جس طرح سون حلوہ ہے ملتان کا باولپور کا. نہیں آپ کیوں نہیں کھاندے خراب ہو جاندے بڑے پیڑے جی تو بیان کوئی آوے نے منڈا منڈا پیڑے کر لینا. یہ تندور کے پیڑے نہیں ہیں بے وقوف سارے بھی بناونے ہی پیندے نے مشین چ تو نہیں آندے. یہ کھیر پیڑے ہیں. وہ سنے سر کجے پا کے دیتے ہیں. ہاں جی کجے میں ڈال کے کجے میں ڈال کے کھڑکا کے دیتے ہیں. یہ لو جی آہو تو نمک بھی پاؤندے نہیں جمہور آ پیڑے جی کھیر پیڑے کیوں کہندے نے. وہ سر ہوں پیڑے ہی ہے جو ہلا کے دیں وہ کھیر بن جاتی ہے. کھیر دودھ کو کہتے ہیں سرائکی میں. اچھا یہ دودھ کے پیڑے بنتے ہیں. پیڑیاں دے ایڈے شوقین نے گھر دے باہر نیم پلیٹ نہیں لاندے پیڑا لایا ہوندا. جام پور کا فرنیچر جو ہے انتہائی مشہور اور دیدہ زیب. سر ساڈے نال بندہ رہندا راجن پور دا انہیں کھوتا لکڑ دا بنوایا ہے. رات میں چور ہے اودا کھوتا بھاڑ کے سیک گئے. کیا کھوتے نو اگ لا کے ہاتھ سیک گئے. اوتھے تے موٹر سائیکل لکڑ دیاں بنا لیاں جا پیچھے سواری بھی لکڑ دی بیٹھی اور پیٹرول نہیں پاؤنا پیندا ٹینکی دے اوتے رندا پھیرنا پیندا. نظرات ہم لیتے ہیں ایک بریک ہمارے ساتھ رہیے گا.